बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक और इंतहाई मुनफरिद कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन ये कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। 1863 एक ब्लैक फिश नामी जहाज को तबाह हुए आज दूसरा दिन था। समंदर की बेरहम तुगयानी ने जहाज में सवार 242 मुसाफिरों में से 230 को निगल लिया था, जबकि बाकी के 12 मुसाफिर हैरान कुन तौर पर एक लाइफ बोट के सहारे बच गए थे। सच कहते हैं, जिसे अल्लाह रखे इसे कौन चखे। लेकिन इस समंदरी तूफान से बच जाना इन 12 मुसाफिरों के लिए काफ़ी मुश्किल साबित हुआ, क्योंकि इनके पास खाने को कुछ भी न था और पिछले 2 रोज से इन्होंने ना तो कोई और जहाज मिला और ना ही कोई खुश्की का टुकड़ा। भूख की शिद्दत ने इन सब को बेहाल कर दिया था, जबकि इनमें से कुछ को तो समंदरी पानी पीना भी गवारा न था। मुसाफिरों में 9 मर्द 3 औरतें शामिल थीं और वो सब के सब जिंदगी के अज़ियत तरीन दौर से गुजर रहे थे। बहुत जल्द वो किसी बहरी जहाज तक या फिर खुश्की के किसी छोटे मोटे जजीरे तक पहुंच जाएंगे और इन्हें ये उम्मीदें वाबस्ता किए हुए एक हफ्ता गुजर चुका था। वो सब के सब इसी लाइफ बोट पर औंधे मुंह गिरे हुए थे। ये कहना मुश्किल था कि इनकी सांसें चल रही थीं या नहीं। जून 1997 बरतानवी बहरी अड्डे पर खासी रौनक थी, क्योंकि बरतानिया की एक मशहूर यूनिवर्सिटी की टीम अपने तमाम तर स्टूडेंट्स के हमरा एक पिकनिक टूर पर रवाना होने वाली थी। इस टूर में उन्होंने आयरलैंड समेत कुछ करीबी जजीरों को देखने का प्रोग्राम बनाया था और इस टूर पर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स की एक बड़ी तादाद शरीक हो रही थी। लेकिन बाद में इस तादाद को खासा कम कर दिया गया, क्योंकि इस टूर के निगरान प्रोफेसर एरिक चाहते थे कि इस टूर पर ज़्यादा से ज़्यादा बॉटनी के शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले स्टूडेंट की ही होनी चाहिए, ताकि वो इस टूर से फ़ायदा उठा सके। और इस सिलसिले में एक शॉर्ट लिस्ट तैयार की गई, जिसके बाद सिर्फ 428 स्टूडेंट को इस टूर में शामिल किया गया, जबकि स्टाफ और अमले के एहलकारों को मिलाकर मुसाफिरों की तादाद 506 हो चुकी थी और तमाम तैयारियां मुकम्मल थीं। बस कुछ देर ही में जहाज चलने वाला था। टॉम फ्लिप, जो ब्रैड और इनके चंद एक और दोस्त जहाज चलने के इंतज़ार में थे, जो बार बार घड़ी की तरफ देखकर ये जाहिर कर रही थी कि इसे किसी का इंतज़ार है। टॉम इसकी ये हरकत खासी देर से नोट कर रहा था और साथ साथ मुस्कुरा भी रहा था, क्योंकि वो जानता था कि जो कोई इसके बॉयफ्रेंड का इंतज़ार है, जैसे प्रोफेसर एरिक ने इस टूर पर जाने से मना कर दिया था, क्योंकि वो पढ़ रहा था और प्रोफेसर एरिक को इस टूर पर दलाइल से ज़्यादा काम की फिक्र थी। लेकिन जो कि बॉयफ्रेंड ने इससे वादा किया था कि वो इस टूर पर किसी भी तरह शरीक होगा, लेकिन अब शायद ऐसा मुमकिन नहीं था, क्योंकि मुसाफिरों को जहाज में सवार होने का सिग्नल दे दिया गया था। प्रोफेसर एरिक बार बार दोहरा रहे थे कि देखो बच्चों, जहाज हमले से किसी भी किस्म की बदतमीजी नहीं करनी, और अगर किसी के पास शराब है तो वो मुझे अभी दे दे, वरना बाद में अच्छा नहीं होगा। लेकिन आज़ाद ख्याल नौजवान शायद प्रोफेसर एरिक की बातें सुन ही नहीं रहे थे। वो तो अपने आगे फैले बेकरार समंदर को देख रहे थे, जिसकी जानिब इनके जहाज ने बढ़ना शुरू कर दिया था।
جو نے ایک آخری بار ساحل پر نظر دوڑائی، لیکن اسے بریڈ کا کوئی نام و نشان نہ ملا اور اس پر خاصی مایوس ہو گئی۔ ٹام اس کے پاس آن پہنچا تو غالباً محترمہ کو کسی کا انتظار ہے۔ اس نے جو کے پاس آتے ہوئے کہا، ٹام، تم جانتے ہو کہ مجھے کس کا انتظار تھا، پھر بھی پوچھنے سے باز نہیں آؤ گے؟ جو نے ٹام کو خونخوار نظروں سے دیکھا، جس پر ٹام نے ایک بلند کہکا لگایا۔ اوہو، تو محترمہ کا دل ٹوٹ گیا ہے، اس نے ہنستے ہوئے کہا، جس پر جو نے اسے منہ چڑھایا اور منہ سے کچھ نہ بولی۔ تب ہی وہاں پر براڈ فلپ اور جولیا آن پہنچے۔ ارے بھائی، یہاں کیوں اتنے کہکہے لگائے جا رہے ہیں؟ براڈ نے تجسس سے پوچھا۔ تمہاری اور جولیا کی منگنی کی خوشی میں، جو نے بیزاری سے جواب دیا، لیکن وہ ان دوستوں میں سے کسی کو بھی برا نہیں لگا، کیونکہ ایسا مذاق ان میں اکثر ہوتا رہتا تھا۔ اور جہاں جو کو بریڈ کی کمی محسوس ہو رہی تھی، وہ چاروں بھی اس کی کمی کو محسوس کر رہے تھے، کیونکہ بریڈ ان سب کا بھی دوست تھا اور اس کی موجودگی سب کو ہی محظوظ کرتی تھی۔ لیکن اب کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا، بہت دیر ہو چکی تھی۔ سورج آسمان پر بالکل سر کے اوپر موجود تھا اور مسافر اس خوبصورت موسم سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اس کے بعد جو، جولیا، ٹام، بریڈ اور فلپ نے کافی وقت خوشگپیوں میں گزارا اور پھر سب ہی مطالعہ میں مصروف ہو گئے، کیونکہ اس ایک ماہ کے ٹور میں وہ اپنا ایک خاص وقت پڑھائی کے لیے وقف کرنا کا ارادہ پہلے ہی کر چکے تھے، جبکہ ان کی اس حرکت پر باقی کے مسافر حیران تھے، لیکن وہ دنیا کی پرواہ کرنے والوں میں سے تو ہرگز نہیں تھے۔ دن اپنی مسافت طے کرتے ہوئے ڈھل گیا اور آسمان پر سیاہ چادر امڈ آئی۔ ڈنر کے بعد وہ پانچوں دوست کچھ دیر تک ایک دوسرے کے ساتھ رہے، پھر جب پروفیسر ایرک کی جانب سے سونے کا اشارہ موصول ہوا تو سب کمروں کی جانب چل دیے۔ جو اور جولیا بھی ایک کمرے کی جانب چل پڑیں، جو انہیں 4 اور لڑکیوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا۔ جولیا اور باقی کی لڑکیاں بہت جلد سو گئیں، جبکہ جو بریڈ کے خیالوں میں محو اداس طبیعت کے ساتھ سونے کی کوشش کئی بار کر چکی تھی، لیکن وہ ہر بار ناکام ہوئی تھی۔ پھر اچانک اسے بریڈ کا وہ شعر یاد آ گیا جو اکثر اسے رات کو فون پر بات کرتے ہوئے کہتا تھا، نگاہوں میں نیند کی حسرت لیے چپ چاپ بیٹھے ہیں، وہ ہم سے دور رہ کر بھی ہمیں سونے نہیں دیتا۔ یہ شعر یاد آتے ہی اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ پھر اس کی نظر سامنے کھڑکی پر چلی گئی۔ وہاں پردے کے پیچھے کسی کا عکس تھا۔ پہلے جو نے اسے نظر انداز کر دیا کہ ہو سکتا ہے کوئی باہر ویسے ہی کھڑا ہو، لیکن جب 4 منٹ گزرنے کے باوجود عکس وہاں موجود رہا تو جو کو تشویش ہونے لگی کہ یہ کون ہے اور ہمارے کمرے کے باہر کھڑا کیا کر رہا ہے۔ پہلے پہل تو اس نے جولیا کو اٹھانا چاہا، لیکن پھر اپنا ارادہ ترک کر کے وہ ہمت کرتے ہوئے اٹھی۔ وہ احتیاط سے چلتی ہوئی دروازے تک آن پہنچی اور بغیر آواز پیدا کیے ہوئے دروازے سے باہر جھانکا، لیکن اب وہ کھڑکی کے پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ اسے حیرت ہوئی کہ چند سیکنڈ میں وہ کہاں غائب ہو گیا، لیکن پھر اس نے دروازہ بند کر دیا۔ وہ باہر نہیں جانا چاہتی تھی۔ بیڈ پر لیٹتے ہوئے اسے دوبارہ حیرت ہوئی، کیونکہ وہ عکس پھر سے وہاں موجود تھا۔ اب کی بار تو جو کو خوف بھی محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ جولیا کو اٹھانا چاہتی تھی، لیکن ہر بار اس خیال سے اپنا ارادہ ترک کر دیتی کہ صبح جولیا سب کے بیچ اس کا مذاق اڑائے گی کہ جو رات بھر ڈر سے سو نہیں پائی۔ جو نے اپنی نظریں اس عکس پر گاڑی رکھی ہوئی تھی، پھر آہستہ آہستہ اس عکس نے حرکت شروع کر دی۔ وہ سیدھا جا رہا تھا اور پھر چند لمحوں بعد وہ عکس غائب ہو گیا۔
جو بہت زیادہ پریشان ہو چکی تھی۔ اسے خیال آیا کہ شاید کوئی دوست جان بوجھ کر مذاق کر رہا ہو۔ اس خیال کے آتے ہی وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور اب قدرے پرسکون ہو چکی تھی۔ اسے احساس ہو چکا تھا کہ کسی دوست کو شرارت سوچ رہی ہے، لیکن اسے ساتھ ساتھ غصہ بھی آ رہا تھا کہ پھر وہ باہر نکل آئی، لیکن اب کی بار اسے کوئی بھی دکھائی نہ دیا۔ باہر زبردست خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اس کا کمرہ سب سے آخر میں تھا اور سامنے پھیلے کمروں کی راہداری میں کوئی بھی نہیں تھا، لیکن روشنی کے چند لمحوں میں وہاں کیسے جا سکتے ہیں؟ لیکن وہ اب کی بار ارادہ کر کے اٹھی تھی کہ اس معاملے کو حل کر کے ہی لوٹے گی۔ اس لیے اس نے واپس جانے کی بجائے اپنا رخ اپنے دوستوں کے کمرے کی جانب کر لیا۔ وہ دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہی تھی۔ یہ بات واضح تھی کہ اب تک وہ جتنے بھی کمروں کے دروازوں کے سامنے سے گزر رہی تھی وہ سب کے سب بند تھے اور ان کی لائٹس بھی آف تھیں۔ وہ دائیں بائیں دیکھتے ہوئے بھی آگے بڑھ رہی تھی، لیکن دونوں جانب کمروں کے دروازوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ ٹک! اس آواز نے جو کو چونکا دیا۔ وہ پیچھے مڑی تو اس کے خوف میں بتدریج اضافہ ہوتا چلا گیا۔ راہداری کے بلب ایک کے بعد ایک بند ہوتے چلے گئے اور پھر پوری راہداری تاریک ہو گئی۔ جو کے قدم اپنی جگہ جم چکے تھے۔ اس کا دل چیخنے کو چاہ رہا تھا، لیکن وہ یہ سب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ پھر اچانک اسے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ وہ مکمل طور پر خوف کی گرفت میں آ چکی تھی۔ قدموں کی چاپ قریب سے قریب تر ہونے لگی اور اس کے بعد رک گئی، اور پھر تقریباً 5 منٹ یوں ہی گزر گئے۔ جو کافی سنبھل چکی تھی، اس نے ہمت کر کے اپنے کمرے کی جانب بڑھنا شروع کر دیا۔ وہ کچھ ہی قدم چلی ہوگی کہ ایک ہاتھ اس کے کندھے پر آ بیٹھا۔ میں جہاز میں تم لوگوں سے پہلے ہی سوار ہو گیا تھا۔ دراصل اس جہاز کے کیپٹن مسٹر آسٹن میرے واقف تھے اور انہی کی کرم نوازی سے میں اس جہاز میں سوار ہو گیا تھا۔ بریڈ کی وضاحت سننے کے بعد جو کا موڈ قدرے بہتر ہو گیا اور پھر وہ دونوں باتوں میں مصروف ہو گئے۔ اگلی صبح دوست بھی بریڈ کو وہاں دیکھ کر خوش ہو گئے اور پروفیسر ایرک کو زبردست چکمہ دینے پر اس کی تعریف کر رہے تھے، لیکن ابھی تک بریڈ کا سامنا پروفیسر ایرک سے نہیں ہوا تھا، کیونکہ پروفیسر ایرک خاصی دیر سے کیپٹن آسٹن سے کسی مسئلے پر بحث کر رہے تھے۔ دراصل موسم قدرے خراب ہوتا جا رہا تھا اور ایک طوفان کی آمد بھی متوقع تھی۔ آسمان پر سیاہ بادلوں کی تہ جمی ہوئی تھی اور ہوائیں بھی خاصی شدت سے چل رہی تھیں۔ کیپٹن آسٹن چاہتے تھے کہ اس سفر کو جاری رکھا جائے، کیونکہ کل صبح تک انہیں اپنے ایک مطلوبہ جزیرے تک پہنچ جانا تھا، لیکن پروفیسر ایرک کسی بھی قسم کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتے تھے۔ وہ چاہتے تھے یہیں اگر قریب کوئی جزیرہ ہے تو اسی پر قیام کر لیا جائے جب تک طوفان گزر نہیں جاتا، یا پھر اس کے نہ آنے کی یقین دہانی نہیں ہو جاتی۔ لیکن کیپٹن آسٹن کا موقف بھی درست تھا کہ یہاں سے قریب تر جزیرہ یوناجس بہت چھوٹا تھا اور وہاں اتنے بڑے جہاز کا رکنا بہت مشکل تھا، اور پھر دوسرے جزیرے پر صدیوں سے کسی کی آمدروفت بھی نہ تھی، کیونکہ گزشتہ چند دہائیوں سے سمندری طوفانوں نے خاصے جہازوں کو تباہ کر دیا تھا، اور پھر جہاز کا رخ بوناناچس کی جانب موڑ دیا گیا، جس کی اطلاع اسٹوڈنٹس کو دی گئی تو وہ خوش ہوئے کہ اسی بہانے وہ ایک ایسی جگہ کی سیر کریں گے جہاں برسوں سے کوئی نہیں گیا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی کہ وہ جزیرہ ایک تو بہت مختصر تھا اور اس پر کسی پھل یا دوسری ضرورت کی چیزوں کا ہونا ممکن تو تھا، لیکن ان کی مقدار یقیناً بہت کم ہوتی تھی، اور دوسرا وہ جزیرہ
जहाज़ों की आमदोरफ्त के रास्ते से काफ़ी हट कर था, शायद इसलिए भी कि किसी ने इस पर तवज्जो नहीं दी थी। लेकिन आज एक जहाज़ सालों बाद या फिर शायद सदियों बाद इस जानिब बढ़ रहा था। प्रोफेसर एरिक और ब्रेड की मुलाकात अब तक नहीं हुई थी और ब्रेड के दोस्तों ने भी इसे जजीरे पर पहुंचने तक प्रोफेसर एरिक से दूर रहने की हिदायत की, जिस पर वो खासा ज़बरदस्त अमल कर रहा था। चंद घंटों तक वो इस जजीरे तक पहुंच चुके थे। वो जजीरा इतना भी मुख्तसर ना था जितना कि इसके मुतालिक अंदाज़ा लगाया जा सकता था। जहाज़ को बमुश्किल लंगर किया गया और तमाम स्टूडेंट्स को इस जजीरे पर उतार दिया गया। इस दौरान प्रोफेसर एरिक की नज़र ब्रेड पर जा पड़ी, लेकिन हैरानकुन तौर पर वो बरहम होने की बजाय मुस्कुरा दिए, जैसे वो पहले से ब्रेड की आमद से आगाह हों। जजीरे पर उतरते ही सबको एक अजीब सा एहसास होने लगा। वो जजीरा, जो कि लगभग 7 किलोमीटर के इलाके तक फैला हुआ था और हरे भरे दरख्तों और जंगली घास और जड़ी बूटियों से भरा हुआ था, तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पर चंद टीले भी मौजूद थे जिनके आगे का मंजर नजर नहीं आ रहा था। सामने मौजूद जंगली घास इंसानी कद से भी ज्यादा बुलंद था और इसमें कुछ भी देखना मुमकिन नहीं था। अलबत्ता बाएं जानिब का घास कदरे छोटा था और वहां पर देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था कि इस जगह कोई जानवर नहीं है। इस वक्त जहां प्रोफेसर एरिक की टीम मौजूद थी, इससे तकरीबन 10 फीट आगे घास का और जंगली बूटियों का सिलसिला शुरू हो जाता था। प्रोफेसर एरिक ने तमाम स्टूडेंट्स को इन 10-12 फुट से आगे बढ़ने से मना कर दिया, क्योंकि वहां पर किसी भी किस्म के खतरनाक जानवरों के मौजूद होने के पूरे पूरे आसार थे। आसमान पर छाए स्याह बादलों ने रफ्ता रफ्ता बरसना शुरू कर दिया और समंदर की लहरों ने भी अपनी रफ्तार बढ़ा दी और हवाएं भी शोर मचाने लगी। कैप्टन ऑस्टिन को एक ही फिक्र थी, कहीं जहाज की लहरें जहाज को बहा कर न ले जाएं। हालांकि जहाज को वहां के रहने की भरपूर कोशिश में कैप्टन ऑस्टिन ने खासे इंतजामात भी किए थे। टॉम और इसके बाकी साथी भी इस जजीरे का मुआयना कर रहे थे और एक दूसरे को अपनी अपनी राय दे रहे थे। टॉम को प्रोफेसर एरिक की महदूद रखने की हिदायत पसंद नहीं आई। वो इस जजीरे को घूम कर देखना चाहता था, लेकिन इसके बाकी साथी इसके इस प्लान से मुतासर नहीं हुए थे। इन्हें भी लगता था कि ये जजीरा खतरनाक हो सकता है। अपने दोस्तों की जानिब से ऐसे रवैये ने टॉम को अफसरदा कर दिया। कम ऑन यार टॉम, हम ये सब तुम्हारे और अपने भले के लिए ही कह रहे हैं, वरना हमें तुम्हारा साथ देने में क्या एतराज हो सकता है। ब्रॉड ने टॉम को समझाते हुए कहा। हाँ टॉम, ब्रॉड ठीक कह रहा है, हमें ख्वाह खतरा मोल लेने की क्या ज़रूरत है। जॉन ने ब्रॉड की तायीद की। ये दोनों ठीक कह रहे हैं। फिलिप और जूलिया ने भी टॉम की पेशकश को रद्द करते हुए कहा। टॉम ने बुरा सा मुंह बनाते हुए ब्रेड से पूछा, आपको कुछ नहीं कहना? ब्रेड हल्का सा मुस्कुरा दिया और टॉम के कान में सरगोशी की। हम दोनों इस जजीरे की सैर ज़रूर करेंगे। टॉम ने गैर यकीनी अंदाज में ब्रेड को देखा, जो अब भी मुस्कुरा रहा था। बाकी दोस्त इस सरगोशी को नहीं सुन पाए थे। टॉम ब्रेड को एक साइड पर ले गया और फिर पुरजोश अंदाज में बोला, यार साथ देने के लिए बहुत शुक्रिया, लेकिन प्रोफेसर एरिक हमें इजाज़त नहीं देंगे। तुम तो चकमा देने में माहिर हो, कोई तरकीब ढूंढते हैं। ब्रेड ने टॉम की बात सुनकर कहका लगाया और बोला, तुम भी मेरे अहमक हो। 5 लोगों में से अगर 2 इंसान पीछे हो भी जाएं, तो किसी को क्या पता चलेगा। ब्रेड की बात टॉम को पसंद आई, लेकिन दूसरे ही लम्हे इसे अपने दोस्तों का ख्याल आया कि कहीं वो हमें तलाश करते हुए प्रोफेसर एरिक तक न पहुंच जाएं। इस ख्याल के पेश नज़र दोनों ने फिलिप को सब कुछ बताया और कहा
कि हम घंटे तक लौट आएंगे, तुम बाकी सब को संभाल लेना। फिलिप ने इन्हें रोकने की भरपूर कोशिश की, लेकिन वो दोनों यहाँ रुकने वाले नहीं थे। बारिश हल्की हल्की बरस रही थी और हवा भी अब कदरे थम चुकी थी। टॉम और ब्रेट ने अपने कद से भी ऊंचे घास में कदम रख दिए। हालांकि वो दोनों भी जानते थे कि ऐसे किसी अनजान जजीरे में घूमना खतरे से खाली नहीं था, लेकिन वो दोनों अपने बाकी दोस्तों में से ज्यादा हिम्मत वाले थे और अपने इरादे के पक्के थे। घास पर चलते हुए इन्हें अपने सामने कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, इसलिए वो नीचे देखते हुए चल रहे थे। दोनों के हाथों में टॉर्च थी, जिसकी मदद से वो आगे बढ़ रहे थे। अभी कुछ कदम ही चले थे कि अचानक टॉम को एक कागज नजर आया। इसने झुक कर इसे उठा लिया तो वो अखबार का एक टुकड़ा था, जिस पर से तहरीर मिट चुकी थी, लेकिन इसे तारीख लिखी हुई नजर आई, 11 मार्च 1863। इसे काफी हैरत हुई, लेकिन इसने इसका जिक्र ब्रेड से नहीं किया। अचानक ब्रेड ने टॉम को आवाज दी, टॉम। टॉम, जो इससे आगे चल रहा था, इसकी आवाज सुनकर रुक गया और फिर इसकी तरफ चलने लगा और टॉर्च की रोशनी में टॉम इस तक पहुंचा। इसे एक ढांचा पड़ा हुआ नजर आया। टॉम ने हैरत से इसे देखते हुए कहा, ब्रेड, ये किसका है? ब्रेड इसके अहमकाना सवाल पर चौंक गया और मुड़कर टॉम को देखा, लेकिन तब तक वो खुद टॉम को एहसास हो चुका था कि इसने फजूल सवाल पूछा है। यार टॉम, यकीनन यहाँ कभी इंसान रहते होंगे। इस दलील ने दोनों को मुतमईन कर दिया, लेकिन अब की बार वो रुके नहीं, बस चलते रहे। चंद कदम पर फिर इन्हें एक ढांचा दिखाई दिया, लेकिन अब की बार इस घास से बाहर निकल आए। सामने चंद टीले थे। इन दोनों ने एक टीले पर चढ़ना शुरू कर दिया। वो दोनों खासे थक चुके थे, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते जा रहे थे। छोटे छोटे घास का फर्श बिछा हुआ था। खूबसूरत फूलदार सलीके से फूल लगे हुए थे। दरख्त और शफाफ पानी का बहता हुआ एक चश्मा बिल्कुल जन्नत जैसे लग रहे थे। टॉम ज़्यादा हैरान हो रहा था, क्योंकि वो दुनिया के बेशतर ममालिक में सफ़र कर चुका था। दोनों इस खूबसूरती को देखने में महव थे कि ब्रेड बोल पड़ा, यार टॉम, जजीरे का ये हिस्सा पिछले हिस्से से इतना मुख्तलिफ क्यों है? कुदरत की तख्लीक हमारी अक्ल से बालातर है। टॉम ने ब्रेड के सवाल का जवाब देते हुए कहा। इसके बाद दोनों ने अपने अमले से नीचे इस टीले से नीचे उतरना शुरू कर दिया। इनका रुख इन फूलदार दरख्तों की जानिब था। अचानक इन्हें अपने पीछे से एक आवाज़ सुनाई दी, रुको। इस आवाज़ पर दोनों चौंक गए और मुड़कर पीछे की तरफ देखा। कुछ फासले पर दो मर्द खड़े थे। वो यकीनन इनकी यूनिवर्सिटी या फिर जहाज के अमले में से नहीं थे। टॉम इन्हें पहचान नहीं पा रहा था। वो दोनों पुरसरार अंदाज में लड़खड़ाते हुए टॉम और ब्रेड के पास आ पहुंचे। आप कौन हैं? ब्रेड, टॉम ने इस शख्स से सवाल किया। दरअसल हम कुछ अरसे से कबल समंदरी तूफान की वजह से यहाँ आन पहुँचे थे और तब से ही इमदाद के मुंतज़िर हैं। इस शख्स ने ब्रेड के सवाल का जवाब देते हुए कहा। और फिर तो इसकी मुलाकात हमसे सही वक्त पर हो गई। टॉम ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं दोस्त, तुम लोगों ने आने में बहुत देर कर दी। इनमें से एक शख्स बोला। क्या मतलब? टॉम ने हैरत से पूछा। असल हमारे कुछ साथी भूख की शिद्दत से मर चुके हैं और हम भी शायद मर जाएं। टॉम को जवाब देते हुए इस शख्स ने कहा, हमें अफसोस हुआ, लेकिन यहाँ काफ़ी फल मौजूद हैं। आप लोगों ने ये क्यों नहीं खाए? ब्रेड ने हैरत से पूछा। इनमें से एक शख्स मुस्कुराते हुए बोला, दरअसल ये फल हमारी खुराक नहीं है, तो आपकी खुराक? ब्रेड ने हैरान होते हुए कहा। ब्रेड के इस सवाल पर इन दोनों ने एक बुलंद कहकहा लगाया और बोले, तुम दोनों हमारी खुराक हो। ये कहते ही इन दोनों के जिस्म से
गोश्त गायब होने लगा और वो दोनों हड्डियों के ढांचे बन गए। टॉम और ब्रेड हैरत से ये सब कुछ देख रहे थे। अचानक इन ढांचों ने इन दोनों की जानिब बढ़ना शुरू कर दिया। ब्रेड और टॉम दोनों चिल्लाए और इसके बाद दोनों ने एक सिमत में दौड़ना शुरू कर दिया। मौसम काफ़ी बेहतर हो चुका था। प्रोफेसर एरिक और कैप्टन ऑस्टन ने दोबारा सफ़र पर रवाना होने की मंसूबाबंदी कर रहे थे, जो बार बार ब्रेड का पूछ रहे थे, जिस पर फिलिप ने इसे टालने के लिए ये कह दिया कि वो दोनों उन लोगों से मजाक कर रहे थे और इन्हें फिक्रमंद करने के लिए कहीं छुप गए हैं। हालांकि फिलिप खुद भी परेशान था क्योंकि कुछ देर में ही वो वहाँ से रवाना होने वाले थे और दोनों अब तक नहीं लौटे थे। अचानक बड़े बड़े घास में हरकत होने लगी। फिलिप को इत्मीनान हुआ कि वो दोनों लौट आए हैं, लेकिन फिर अगले ही लम्हे इसे हैरत हुई क्योंकि घास से टॉम या ब्रेड की बजाय एक 40-42 साला औरत बरामद हुई। इसने अजीब व गरीब किस्म का लिबास पहना हुआ था जो बुरी तरह से मैला हो चुका था और इसका चेहरा हर किस्म की चमक से पाक था। बालों पर खासी मिट्टी जमी हुई थी। जिस किस्म का लिबास पहना हुआ था वो बुरी तरह मैला हो चुका था। इस औरत का चेहरा हर किस्म की चमक से पाक था। बालों पर खासी मिट्टी जमी हुई थी। अब तक काफी लोग इसकी जानी मतवज्जा हो चुके थे। वो रफ्ता रफ्ता चलती हुई प्रोफेसर इरक के पास जा पहुंची। जी फरमाइए, आप कौन हैं और यहाँ क्या कर रहे हैं? वो रफ्ता रफ्ता चलती हुई प्रोफेसर इरक के पास पहुंची। इरक ने इस औरत से पूछा। इस औरत के सूखे हुए होंठ बमुश्किल कपकपाए। हम एक समंदरी तूफान का शिकार हो गए थे। हमारा जहाज डूब गया, लेकिन हम में से कुछ एक लाइफ बोट के सहारे यहाँ तक पहुँच गए। लेकिन यहाँ कुछ खाने को ना मिलने की वजह से अब तक सब मौत के करीब पहुँच चुके हैं। प्रोफेसर एरिक ने हैरान होते हुए पूछा। पिछले कुछ माह से मैंने तो किसी जहाज के तबाह होने की खबर नहीं सुनी थी। इस पर औरत ने बिना कुछ जवाब दिए पूछा, क्या हमें कुछ खाने को मिल सकता है? जी हाँ, प्रोफेसर एरिक ने खुर्दोनोश का एक बड़ा बैग इसकी जानिब बढ़ाया और इस पर वो अफसुर्दा होते हुए बोली, दरअसल मेरे ज्यादातर साथी बेहोश हो चुके हैं और इन्हें यहाँ तक उठा कर लाना पड़ेगा। अगर आप में से कुछ लोग हमारी मदद करें तो हम आपके बेहद मशकूर होंगे। प्रोफेसर ने ना चाहते हुए भी फिलिप ब्रॉड और चंद दूसरे लड़कों को इसके साथ रवाना कर दिया। वो औरत इन 11 लड़कों को लेते हुए इस घास में जाकर गायब हो गई। वो इन्हें साथ लेते हुए इन टीलों से पीछे एक छोटी सी घाटी तक ले आई और बोली, यहाँ नीचे मेरे 9 साथी बेहोश हैं। वो घाटी दरख्तों से मुकम्मल तौर पर ढकी हुई थी। फिलिप ब्रॉड और बाकी के लड़के इस तकरीबन 10 मीटर गहरी घाटी में उतरे, लेकिन सामने का मंजर इन सब का दिल दहला देने के लिए काफी था। वहां उन्होंने 9 इंसानों की बजाय 9 ढांचे पड़े हुए थे। उन्होंने मुड़कर इस औरत की तरफ देखा। वो मुस्कुराते हुए बोली, दरअसल ये सब बेहोश हैं। ठहरो, मैं इन्हें होश में लाती हूँ। ये कहकर इसने एक अजीब सी सीटी बजाई और अगले लम्हे वो ढांचे उठकर खड़े हो गए और फिर इन ढांचों में गोश्त भरने लगा। तमाम लड़के साकित खड़े खौफ से ये तमाम मंजर देख रहे थे, जबकि 3 लड़के बेहोश होकर गिर चुके थे। ब्रॉड ने सबको भागने के लिए कहा, लेकिन इनसे पहले वो भागते इन ढांचों ने इन्हें जाकर पकड़ा। लेकिन ब्रॉड और फिलिप बमुश्किल इनके जंगल से भाग निकले। वो ढांचे बेदर्दी से इन लड़कों को नोचने लगे। ब्रॉड और फिलिप कांपते हुए प्रोफेसर एरिक और अपनी टीम की जानिब बढ़ रहे थे, लेकिन शायद वो गलत सिमत को भर रहे थे। रात की चादर माहौल को अपने लपेट में ले चुकी थी। प्रोफेसर एरिक काफी परेशान थे, क्योंकि कई घंटे बीतने के बावजूद भी वो लड़के जो इस नामालूम औरत की मदद के लिए गए थे अभी तक नहीं लौटे थे।
جو اور جولیا بھی اپنے دوستوں کے غائب ہو جانے پر پریشان تھی۔ وہ سب گہری سوچ میں تھے کہ اچانک اس گھاس سے ایک بار پھر وہی عورت برآمد ہوئی۔ اب وہ کافی بہتر ہو چکی تھی، لیکن وہ اکیلی تھی، اس کے ساتھ اور کوئی نہیں تھا۔ پروفیسر ایرک بے چینی سے اس عورت کی جانب بڑھے اور پوچھا، باقی سب کہاں ہیں؟ اس پر وہ مسکرا دی اور بولی، وہ سب میرے ساتھیوں کے ساتھ ہیں۔ دراصل آپ کی بھیجی ہوئی خوراک ہم پر کم پڑ گئی ہے۔ اس پر پروفیسر ایرک کو جھٹکا سا لگا اور بولے، تمہارے ساتھی کتنے تھے؟ پھر وہ مسکرائی اور بولی، 11۔ میرے علاوہ کیا وہ بھی 11 انسانوں پر کم اور کیسے پڑ سکتا ہے؟ پروفیسر ایرک کی بات سن کر وہ عورت ہنس دی اور بولی، دراصل ہم نے ایک عرصے سے کچھ نہیں کھایا تھا، اس لیے بہت بھوکے تھے۔ تم لوگوں نے کب سے نہیں کھایا؟ پروفیسر ایرک کے سوال پر اس نے کہکہا لگایا اور بولی، 1863 سے۔ پروفیسر ایرک کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی اور اس کے ساتھ ہی اس عورت کے جسم سے گوشت غائب ہونے لگا اور قریبی گھاس میں سے ڈھانچوں کی ایک قطار برآمد ہونے لگی۔ تمام اسٹوڈنٹس پر خوف طاری ہو گیا، جبکہ کچھ بے ہوش ہو گئے۔ پروفیسر ایرک چلائے، سب جہاز میں سوار ہو جاؤ۔ اچانک اس گروپ میں افراتفری پھیل گئی۔ ڈھانچے بے ہوش ہو چکے تھے، اسٹوڈنٹس کو نوچنے لگے اور باقی سب دوڑتے ہوئے جہاز میں سوار ہو گئے۔ جو اور جولیا اپنے دوستوں کی وجہ سے بہت پریشان تھی، لیکن وہ اب کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ جہاز لمحوں میں وہاں سے روانہ ہو گیا۔ جزیرے پر وہ ڈھانچے اب بھی کچھ لوگوں کو نوچتے رہے۔ جو اور جولیا سمیت ہر ایک کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ حادثہ بہت بڑا تھا۔ کافی ساری قیمتی جانیں ان زندہ لاشوں کی بھینٹ چڑھ گئی۔ جو کو یقین ہو چکا تھا، اگر بریڈ، ٹام، فلپ اور براڈ اب تک زندہ بھی ہوئے تو وہ ان ڈھانچوں کی خوراک بن جائیں گے۔ ٹام اور بریڈ بھاگتے بھاگتے سمندر کے دوسرے کنارے تک جا پہنچے۔ وہ مسلسل بھاگنے کی وجہ سے بہت تھک چکے تھے۔ انہیں لگ رہا تھا کہ شاید وہ نامعلوم انسان اب بھی ان کے تعاقب میں ہیں۔ مڑ کر دیکھنے پر ان کے اوزان خطا ہو گئے۔ واقعی کوئی ان کے تعاقب میں تھا۔ ان میں اب مزید بھاگنے کی ہمت بھی نہیں تھی، اس لیے وہ ہمت ہار کر وہیں بیٹھ گئے اور اپنی اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ ٹام، بریڈ، کسی نے انہیں پکارا۔ انہوں نے اپنی آنکھیں کھول دی تو حیران رہ گئے۔ ان کے سامنے براڈ اور فلپ کھڑے ہانپ رہے تھے۔ ٹام اور بریڈ دونوں انہیں دیکھ کر ششدر رہ گئے۔ تم دونوں یہاں کیسے؟ ٹام نے حیرت سے پوچھا، جس پر فلپ نے تمام کہانی کہہ سنائی۔ وہ دونوں بہت پریشان ہوئے کہ ان کے ساتھی کچھ موت کی آغوش میں جا پہنچے، لیکن ان کے لیے اب زیادہ بڑا مسئلہ اپنی ٹیم تک جانے کا تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ٹیلوں کے آس پاس وہ زندہ لاشیں موجود ہوں گی، اور اس بات سے بے خبر کہ ان کی ٹیم روانہ ہو چکی ہے۔ وہ گہری سوچ میں تھے کہ فلپ کو ایک جگہ ایک بوسیدہ سی لائف بوٹ نظر آئی۔ اس نے باقی سب کی توجہ بھی اس جانب دلائی۔ اس وقت وہ لائف بوٹ ان کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اس لائف بوٹ پر گھوم کر اپنی ٹیم تک جا پہنچیں گے۔ وہ جلدی سے اس لائف بوٹ پر روانہ ہو گئے اور ڈھانچے کنارے پر رک گئے۔ اچانک ان کے جسم پر گوشت بھرنے لگا اور وہ دونوں حسرت سے ان چاروں کو آگے جاتا ہوا دیکھنے لگے۔ وہ چاروں کچھ ہی آگے گئے ہوں گے کہ انہیں پاس ہی اپنا جہاز جاتا ہوا دکھائی دیا۔ سب حیران ہوئے کہ وہ انہیں لیے بغیر ہی وہاں سے جا رہے ہیں۔ یہ وقت سوچنے کا نہیں تھا۔ انہوں نے جلدی سے جہاز کی جانب بڑھنا شروع کر دیا اور جلد ہی وہ جہاز پر جا پہنچے۔ سب لوگ اندر جہاز میں تھے اور کسی کو بھی ان کے آنے کی خبر نہیں ہوئی تھی، لیکن جب وہ ہال میں داخل ہوئے تو سب انہیں دیکھ کر حیران رہ گئے اور خوش بھی۔ لیکن جب انہوں نے سارا واقعہ انہیں سنایا جو ان کے ساتھ پیش آیا تھا تو وہ چاروں افسردہ ہو گئے۔ کچھ ہی دیر میں پروفیسر ایرک، اسی وقت انہوں نے ٹور کو کینسل کرنے کا اعلان کیا۔
اور پھر جہاز نے واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ جو جہاں بریڈ کے زندہ لوٹنے پر خوش بھی تھے، لیکن باقی ساتھیوں کی موت کا دکھ بھی تھا۔ وہ سب بھیگی پلکوں سے واپسی کا سفر کر چکے تھے۔ دور کہیں اس جزیرے میں 1863 میں مر جانے والی لاشیں نہ جانے دوبارہ کب اور کیسے زندہ ہو گئی تھیں، اور اب وہ اپنی بھوک مٹانے کے لیے کسی نئے شکار کے منتظر تھی۔ لیکن اب کی بار انہیں زیادہ بڑا شکار درکار تھا، کیونکہ ان کی تعداد میں اضافہ ہو چکا تھا۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنے دوستوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔